मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेकर आया हूँ आज फिर से आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा वीडियो, जिसमें मैं आशूरा की रात और आशूरा के दिन में पढ़े जाने वाले नफल नमाजों के बारे में जिक्र करूंगा। नमाजें थोड़े ज़्यादा हैं, लेकिन इसकी बरकतें भी बहुत ही ज़्यादा हैं, इसकी फजीलतें भी बहुत ही ज़्यादा हैं। आशूरा के रात की नफल नमाजें सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी हैं और उसकी तरकीबें क्या हैं। आशूरा की रात सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी रात है। 10 मुहर्रम यानी आशूरा का दिन शुरू होने से पहले और 9 मुहर्रम का दिन ख़त्म होने के बाद जो रात आती है, 10 मुहर्रम से पहले और 9 मुहर्रम के दिन ख़त्म होने के बाद जो रात आती है, उस रात को आशूरा की रात कही जाती है। आशूरा के रात की कुल नमाजें 18 हैं जो कि आपको अदा करने हैं। तरकीब इस तरह है कि सबसे पहले 4 रिकात नमाज की नफल नमाज की नियत करें। नियत करने के बाद चारों रिकतों में एक एक बार सूरे फातिहा, एक एक बार आयतुल कुर्सी और 3-3 बार सूरे इखलास पढ़ें। चारों रिकतों में इसी तरह पढ़ें। नमाज के बाद जब आपने 4 रिकत मुकम्मल कर लिए, चारों रिकत मुकम्मल करने के बाद एक जगह पे बैठ जाएं और 100 मरतबा सूरे इखलास यानी कुल हु अल्लाहु अहद का सूरा पढ़ें। उसके बाद फिर से ठहर जाएं और 2 रिकत नफल नमाज की नियत करके नियत बांध लें। नियत बांधने के बाद दोनों रिकतों में एक एक बार सूरे फातिहा और 3-3 बार सूरे इखलास पढ़नी है। उसके बाद 4 रिकत नमाज आपको एक ही नियत में पढ़नी है, यानी चारों रिकतों की एक साथ नियत कर लें। नियत करने के बाद आपने नियत बांध ली, हर रिकत में एक एक बार सूरे फातिहा और 3-3 बार सूरे इखलास पढ़नी है। अब ये 4 रिकतें भी मुकम्मल हो गई। उसके बाद 8 रिकतें आपको अदा करनी है 2-2 रिकत करके, यानी 8 रिकतों को 4 मरतबा में आपको पढ़ने हैं 2-2 रिकत की नियत करके। हर रिकत में एक एक बार सूरे फातिहा और 25-25 बार सूरे इखलास पढ़नी है। याद रहे, पूरे 8 रिकतों में आपको एक एक बार सूरे फातिहा और 25-25 बार सूरे इखलास पढ़नी है। 2-2 रिकत करके आपको पढ़नी है। 8 रिकत मुकम्मल हुई। उसके बाद किसी ऐसी जगह पर बैठ जाएं जहां पे आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। वहां पर बैठकर 70 मरतबा 70 टाइम्स दरूद पाक पढ़ें, जो आपको बेहतर याद हो। उसके अलावा 70 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैहि पढ़े। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम दुआएं भी कबूल होंगी, तमाम गुनाहों की बख्शिश व मगफिरत भी हो जाएगी। उसके अलावा आप कुरान पाक की तिलावत करते रहें, रात को ज़ाया ना जाने दें। अगर आपको नींद आती है तो आप सो जाएं अल्लाह का नाम लेकर। ये तो हुई रात की नमाजें जो आपको पढ़नी है। अब हम बताते हैं कि दिन की नमाजें क्या हैं और कौन कौन सी है। तो रात खत्म होने के बाद 10वीं मुहर्रम का दिन, जिसको आशूरा का दिन कहा जाएगा, आशूरा के दिन में जब सूरज तुलू हो जाए और फजर की नमाज आपने पढ़ ली है, तुलू होने के 20 मिनट के बाद आप ये नफल नमाजें शुरू कर सकते हैं जवाल से पहले पहले। और ये दिन की कुल तादाद जो है 30 रिकत नफल नमाजें हैं। सबसे पहले आपको 2 रिकत तहियतुल वज़ू के नाम से नमाज पढ़नी है। तरकीब यह है कि पहले रिकत में एक बार सूरे फातिहा और 3 बार सूरे काफिरून पढ़नी है, और दूसरी रिकत में एक बार अल्हम्दुलिल्लाह का सूरा, 3 बार सूरे इखलास पढ़नी है। 2 रिकत मुकम्मल हो गई। अब फिर से 2 रिकत की नियत करनी है तहियतुल मस्जिद के नाम से। पहली रिकत में एक बार सूरे फातिहा और 3 बार सूरे तकासुर यानी अलहाकुमुत तकासुर का सूरा पढ़ना है, और दूसरी रिकत में एक बार सूरे फातिहा और 3 बार सूरे अस्र यानी वल अस्री इन्नल इंसान लफी खुस्र का सूरा पढ़ना है। ये 4 रिकतें मुकम्मल हो गई। अब यहाँ पे और 4 रिकत नमाज आपको 2-2 रिकत करके पढ़नी है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि आशूरा के दिन 4 रिकात 2 सलामों से पढ़ें। हर एक रिकत में एक एक बार सूरे फातिहा, एक बार सूरे ज़िलज़ाल, एक बार सूरे काफिरून और एक बार सूरे इखलास पढ़ें। इस तरह से 4 रिकत 2 सलामों यानी 2 मरतबे में पूरा करें। 2 रिकत मुकम्मल करें, सलाम फेरें, फिर ठहर जाएं, फिर 2 रिकत पढ़ें और पढ़ने के बाद 70 मरतबा दरूद पाक पढ़ें।
اس کے علاوہ 4 رکعت نماز آپ کو ایک ساتھ پڑھنی ہے، ایک ہی نیت میں پڑھنی ہے۔ پہلی رکعت میں ایک بار سورہ فاتحہ، ایک بار سورہ والضحیٰ پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں ایک بار سورہ فاتحہ اور ایک بار علم نشرح کا سورہ پڑھنا ہے۔ تیسری رکعت میں ایک بار سورہ فاتحہ اور ایک بار سورہ زلزال یعنی اذا زلزلت الارض زلزالہا پڑھنی ہے، اور ایک بار چوتھی رکعت میں ایک بار سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص ایک بار پڑھنی ہے۔ یہ 4 رکعتیں مکمل ہو گئی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جس نے 4 رکعت نماز اس طرح سے پڑھی کہ ہر ایک رکعت میں ایک بار سورہ فاتحہ اور 50 بار سورہ اخلاص پڑھی تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اگلے اور پچھلے 50 سالوں کے گناہوں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ اور پھر یہاں پہ 4 رکعت نفل نماز کے بارے میں ذکر کیا جاتا ہے، اور وہ بھی چاروں ایک ساتھ، یعنی چاروں رکعتوں کو آپ کو ایک ہی نیت کے ساتھ پڑھنی ہے۔ پہلی رکعت میں الحمد کے بعد ایک مرتبہ سورہ کافرون، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورہ فلق پڑھنی ہے، اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک بار سورہ ناس پڑھنی ہے۔ جب آپ نے یہ 4 رکعت مکمل کر لی، اس کے بعد 70 مرتبہ 70 ٹائم یہ دعا آپ کو پڑھنی ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ اور ایک بار سن لیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر، یہ 70 مرتبہ پڑھنی ہے، اور اس کا ثواب 4 یار مصطفیٰ یعنی حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش کرنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ان کے صدقے میں 2 جہان آپ کے حوالے کر دے گا، یعنی جس نے یہ نماز 4 رکعت پڑھ لی، دونوں جہان کو پا لیا، اب وہ جو مانگے گا اللہ تبارک و تعالی اسے عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنی ہے نفل کی نیت سے، اور ترکیب یہ ہے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے، اور اس کا ثواب حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو نذر کرنا ہے۔ اس کے بعد 4 رکعت آپ کو ایک ہی نیت سے پڑھنی ہے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اس کا ثواب شہدائے کربلا حضرت امام حسین اور ان کے جان نثاران کے نام نذر کرنا ہے۔ اور پھر 2 رکعت آپ کو اس ترکیب سے نفل نیت کر کے پڑھنی ہے کہ سورہ فاتحہ ایک بار اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور جس کے والدین گزر چکے ہیں ان کے والدین کی بخشش کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں، اور جن کے والدین زندہ ہیں وہ اپنے والدین کی عمر درازی کے لیے اس نماز میں دعا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ بارگاہ میں جائیں، گریہ وزاری کریں، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ سبھی کی دعاؤں کو سننے والا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مغفرت بھی کریں، دعائیں حاجات بھی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنی مراد، اپنے خواہشات اور اپنے تمام تر ضروریات کو مانگیں، جو جائز مرادیں ہو مانگیں، انشاءاللہ اللہ ضرور قبول کرے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو بڑا ہی پسند آیا ہوگا، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔